السلام علیکم. گارڈز پبلک اسکول جی آنلائن کلاس में अवां सभिनी शागिर्दनि खे भली कारतिरिया. उम्मीद त अवां सभु पंहिंजे घरनि में ख़ुश ऐं खैरियत सां महफूज हूंदा. मैं मिसेस हुमा हफीज़ आपको सिंधी के साथ साथ उर्दू में भी अहम नुकात समझाकर इस ऑनलाइन क्लास को मौसर बनाने की कोशिश करूँगी ताकि आप घर पर इस लेक्चर से भरपूर फ़ायदा उठा सकें. बच्चों, आज का दूसरा सबक है शाह अब्दुल लतीफ़ भिटाई रहमतुल्लाह अलैह, जो कि किताब के सफ़ा नंबर 11 और 12 पर मौजूद है. तदरीसी मक़ासिद यानी इन सबक खे पढ़ण खां पोइ असां छा जाने सघूं था. इस सबक को पढ़ने के बाद हम शाह अब्दुल लतीफ़ भिटाई के बारे में इब्तिदाई मालूमात हासिल कर सकेंगे. उनके मुख्तसर हालात ज़िंदगी, उनकी शायरी, शाह अब्दुल लतीफ़ भिटाई के कुछ मशहूर अशार, उनकी वफ़ात और उनके मेले के बारे में और उनके उर्स के बारे में जान सकेंगे. शाह अब्दुल लतीफ़ भिटाई 1689 में हाला हवेली में पैदा हुए. उनके वालिद का नाम शाह हबीब था. बचपन ही से निहायत ज़हीन और समझदार थे. शाह साहब एक बहुत बड़े सयाह थे. रहने के लिए किराड़ झील के पास रेत के एक टीले को पसंद किया. रेत के इस टीले को सिंधी में भिट कहते हैं. इसी निस्बत से आपके नाम के साथ भिटाई का इजाफा हुआ. शाह लतीफ़ यहाँ अल्लाह की इबादत भी करते थे और शायरी भी किया करते थे. शाह अब्दुल लतीफ़ भिटाई एक बहुत बड़े सयाह, शायर, सूफ़ी बुज़ुर्ग और मौसीक़ार भी थे. उन्होंने एक साज़ ईजाद किया जिसको सिंधी ज़बान में तंबूरो कहते हैं. शाह अब्दुल लतीफ़ भिटाई की शायरी को किताब की सूरत में जमा किया गया और इस किताब को शाह जो रिसालों का नाम दिया गया. शाह अब्दुल लतीफ़ भिटाई की शायरी में आफाकी रंग मौजूद है. वो सिर्फ सिंध के लिए ही नहीं बल्कि सारी दुनिया के सुख और आराम के लिए दुआएं करती हैं. शाह अब्दुल लतीफ़ भिटाई के कुछ मशहूर अशार हैं. नंबर 1, साईं सदाई करीं मथे सिंध सुकार, दोस्त मिठा दिलदार आलम सब आबाद करें. यानी अल्लाह ताला हमेशा सिंध के ऊपर अपनी रहमत बरसाना, सिंध के अलावा तमाम लोगों पर और सारे जहान को आबाद रखना. शेर नंबर 2 है, अखर पढ़ अलिफ जो ब्या वर्क सब विसार, अंदर ईअं उजार पन्ना पढ़ींदई केतरा. हर्फ पढ़ ले अलिफ का दूजे वर्क बिसार, अपने मन को उजार क्या क्या वर्क पढ़ोगे. शेर नंबर 3 है, माण्हू सब न सुहिणा पखी सब न हंज, कंहिं कंहिं माण्हू मंझ अचे बू बहार जी. तमाम लोग खूबसूरत नहीं होते, तमाम परिंदे हंस की तरह नहीं होते, कुछ कुछ लोगों में बहार की खुशबू आती है. वफ़ात ऐं मेलो. शाह अब्दुल लतीफ़ भिटाई की वफ़ात 14 सफ़र 1752 ईस्वी में हुई. सिंध के मशहूर हाकिम ग़ुलाम शाह कल्होड़ो ने उनकी कब्र पर आलीशान मकबरा तामीर करवाया. हर साल 14 सफ़र को उनकी मज़ार पर एक बड़ा मेला लगता है जहां दुनिया भर से लाखों अक़ीदतमंद आकर हाजिर होते हैं. वर्कशीट नंबर 1, हिक लफ्ज़ में जवाब ॾियो.
یعنی یک لفظی جواب دیں۔ آپ کو اس سوالوں کے 1 ورڈ آنسر دینے ہیں۔ سوال نمبر 1 ہے، سندھ جو سب کھاں بڑو شاعر کیرا ہے؟ سوال نمبر 2، شاہ سائیں جے والد جو نالو چھا ہو؟ سوال نمبر 3، شاہ سائیں کہڑے ڳوٺ میں جاؤ ہو؟ سوال نمبر 4، شاہ سائیں کہڑو ساز ایجاد کयो؟ سوال نمبر 5، شاہ سائیں جے کلام جی کتاب جو نالو چھا ہے؟ سوال نمبر 6، شاہ سائیں جو عرس کہڑی تاریخ تے تھیندو ہے؟ سوال نمبر 7، شاہ سائیں جو مزار کنहिं ٹھارايو؟ سوال نمبر 8، واری جے دڑے کے سندھی میں چھا چیبو ہے؟ آپ کو ان تمام سوالوں کے یک لفظی جواب دینے ہیں۔ پہلے سوال میں پوچھا گیا ہے کہ سندھ کے سب سے بڑے شاعر کون ہیں؟ دوسرا سوال ہے، شاہ عبداللطیف بھٹائی کے والد کا نام کیا تھا؟ تیسرا سوال ہے، شاہ عبداللطیف بھٹائی کون سے گاؤں میں پیدا ہوئے؟ سوال نمبر 4، شاہ عبداللطیف بھٹائی نے کون سا ساز ایجاد کیا تھا؟ سوال نمبر 5، شاہ سائیں کے کلام کی کتاب کو یا ان کے شاعری کے مجموعے کو کیا کہا جاتا ہے؟ سوال نمبر 6، شاہ سائیں کا میلہ کس تاریخ کو لگتا ہے؟ سوال نمبر 7، شاہ سائیں کا مزار سندھ کے کون سے بادشاہ نے تعمیر کروایا؟ اور سوال نمبر 8 ہے، ریت کا ٹیلہ یعنی واری جے دڑے کے سندھی میں اس کو کیا کہتے ہیں؟ شیٹ نمبر 2، لیکچر کے غور سے ٻدھی ڈنل جان کے گڈ کرے شاہ عبداللطیف بھٹائی تے مضمون لکھو جن میں پنجی پسند سا ب شعر وجھو۔ آپ کو ان تمام معلومات کو اکٹھا کر کے لیکچر کو غور سے سن کر فل اسکیپ شیٹ کے ایک پورے صفحے پر شاہ عبداللطیف بھٹائی پہ مضمون لکھنا ہے، اور اس مضمون میں آپ شاہ عبداللطیف بھٹائی کے کوئی سے بھی 2 اپنی پسند کے اشعار ڈالیں گے۔ اس مضمون کے لیے آپ سندھی کی کتاب اور سندھی ورک بک سے بھی فائدہ حاصل کر سکتے ہیں۔ جائزو، اج کے لیکچر میں اساں سندھ کے سب کھاں بڑے شاعر شاہ عبداللطیف بھٹائی کے بابت جان حاصل کی۔ آج کے لیکچر میں ہم نے شاہ عبداللطیف بھٹائی کے بارے میں معلومات حاصل کی، ان کے مختصر حالات زندگی، ان کی شاعری، ان کے اشعار، ان کی وفات، ان کا میلہ اور ورک شیٹ نمبر 1 اور 2 کی ہیں۔ प्यारा ॿारो, अॼु जो लेक्चर मुकमल थियो। उम्मीद त तव्हांखे हर ॻाल्हि सम्झ अची वई हूंदी। अगरि लेक्चर में का ॾुखियाई अचे त तव्हां मूंखां व्हाट्सएप ते पुछी सघो था। प्यारे बच्चों, आज का लेक्चर मुकम्मल हुआ। वीडियो देखने का बहुत शुक्रिया। इस लेक्चर को बार बार सुनिए ताकि आप अपनी वर्कशीट आसानी से मुकम्मल कर सकें। अल्लाह हाफिज़।